मेरे साथ मुफ्ती नवीद अब्बासी साहब मौजूद हैं, मेरे साथ मुफ्ती इमरान हक कल्याणी साहब भी मौजूद हैं। इनसे हम इस हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, आपको मेरे शो में आप लोगों का खैर मकदम कहती हूँ। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि जो दुआ देना, बद्दुआ देना, ये जायज़ है या नाजायज़ है? नहमदुहु व सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जज़ाकल्लाह। देखिए, गुजारिश ये है कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ने हमें अल्लाह से मांगने का दर्स दिया है कि हम उससे दुआ करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन मुतअद्दिद हमें मिल जाते हैं कि अल्लाह से दुआ मांगो, और दुआ को इबादत करार दिया गया है। दुआ बुनियादी तौर पर इबादत है, और दुआ को इबादत का मग़ज़ नबी अलैहिस्सलाम ने करार दिया है। ये तमाम तर रिवायात अहादीस जो है वो हमारे पास मौजूद हैं। तो जब दुआ इबादत है तो इसमें हम अच्छाई, भलाई, बेहतरी, खैर मांगते हैं। लेकिन चूँकि आज आपका मौजू है कि किसी के लिए हम अच्छाई, खैर और भलाई के बजाय हम उसके लिए बुराई की दुआ करें, उसके हक़ में बदी की दुआ करें कि अल्लाह उसको तबाह कर दे, बर्बाद कर दे, इस तरह की जो दुआएं की जाती हैं, तो देखिए बुनियादी तौर पर शरीयत इस्लामिया में किसी के लिए बद्दुआ करना नाजायज़ नहीं है, जायज़ है। लेकिन बेहतर और अफजल यही है कि हम अपने मुसलमान भाई के हक़ में बद्दुआ ना करें। बद्दुआ करना किसके हक़ में दुरुस्त हो सकता है? ये हम अगर रिवायात की तरफ देखिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख़ुद कुछ लोगों के लिए दुआए बद की। एक तो वो लोग कि जो मक्का मुकरमा में, सही रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर सजदे में आए तो लोगों ने लाकर आप पर ओजड़ी डाल दी, और जनाब सैयदा तैयबा हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कसीरन कसीरा आप नन्हे हाथों से वो हटा रही हैं। साहबी रसूल देख रहे हैं, और वो बाद में कहते हैं कि अल्लाह मुझे उस वक्त ये तौफ़ीक देता, ये ताकत देता कि मैं हटाता, लेकिन मैं नहीं हटा सका। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उन 7 लोगों के हक़ में दुआए बद की, और वो 7 के 7 लोग जो है वो मारे गए, बड़ी बुरी मौत मरे। इसी तरीके से अच्छा वो कुफ़ार हैं, कुफ़ार अगर ज़ालिम हो, जाबिर हो, तो उसके हक़ में तो बिल्कुल की जा सकती है। इसी तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ लोग आए और उन्होंने आकर कहा, या रसूल अल्लाह, हमारे कबीले के लोग मुसलमान हैं और आप हमें तबलीग के लिए कुछ जो है ना वो लोग दें। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अस्हाब सुफ़ा को उनके साथ भेजा, जो फ़कीर मंश लोग थे, नबी अलैहिस्सलाम के पास पढ़ा करते थे। तो उन्होंने रास्ते में धोखे से उन लोगों को कत्ल कर दिया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने 1 माह तक उन कबाइल के लिए दुआए बद की। इसी तरीके से और भी कई मौक़े पर ये चीज़ हमें मिलती है। ज़ालिम जाबिर आदमी या ज़ालिम जाबिर हुक्मरान के हक़ में दुआए बद करना, जैसे यज़ीद के लिए अहले मदीना ने दुआए बद की, सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने की, ये सब सबूत हैं। लेकिन आज हम ये देखते हैं कि जिस लम्हे मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि अभी हम प्रोग्राम से पहले भी ये बात कर रहे थे कि लोग टेंशन का शिकार हैं, परेशानियां हैं। राह चलते हुए अगर आपको साइकिल लग गई तो आपने उसके लिए जो है ना वो बद्दुआ कर दी। किसी ने मोटरसाइकिल आपको मार दी, आपने दुआएं बद कर दी। हम जो है ना वो बिल्डिंग में दाखिल हुए तो किसी के साथ आपका धिक्का जो है ना वो लग गया, तो आपने उसके हक़ में दुआएं बद कर दी। किसी ने कोई चीज़ फेंक दी तो हमने उसके हक़ में, यानी आज कराची शहर है, नहीं होना चाहिए ये, किसी ने पान फेंका, किसी ने गुटखा फेंका, ये चीज़ें खानी नहीं चाहिए। लेकिन अगर कोई खाता है या किसी के कपड़ों पर फेंक दी तो बदले में उसने कहा अल्लाह तुझे तबाह कर दे, बर्बाद कर दे, ये चीज़ें जायज़ नहीं है। ऐसा ज़ालिम जिसका जुल्म सरी हो, अव्वलन तो हमें शरीयत ये हुक्म देती है कि उसमें उसके हक़ में भी हम हिदायत की दुआ करें, परवरदिगार इसे हिदायत अता फरमा। और बुज़ुर्गों का तरीका, हमारे असलाफ़ का ये था कि बड़े से बड़े ज़ालिम के लिए वो कहते थे, ए अल्लाह इसको हिदायत अता फरमा, अगर हिदायत के काबिल नहीं तो फिर तू अपना अमर फरमा। ये इन चीज़ों का हमें लिहाज करना चाहिए, और मुसलमान के हक़ में हमें दुआए बद नहीं करनी चाहिए। लेकिन हम जहाँ देखते हैं कि स्पेसिफिक, क्योंकि हम तो पाकिस्तान में रहते हैं और हमारा तो जो कहते हैं ना कि ज़रा जो पल्ला पड़ता है वो तो पड़ता ही हमारे मुसलमान भाइयों से, और जब फिर वो हमारे साथ कोई ना कोई ऐसी ज़्यादती करें, फ़र्ज़ करें हमारे रिश्तेदारों में ही हम देख लें, हम रिश्तेदारों में देखते हैं, हमारे बहन भाइयों में देखते हैं जो आपकी प्रॉपर्टीज़ खा जाते हैं, जो आपका हक़ मारते हैं, आपके साथ कहीं ना कहीं बुरा करते हैं, आप पे तोहमतें लगाते हैं, आप पे बहतान लगाते हैं, जिसकी वजह से आगे आपकी ज़िंदगी सफ़र करती है,
آگے سے آپ کی جو ریلیشن شپس ہیں وہ سفر کرتے ہیں تو پھر ان کے لیے تو بد دعا نکلتی ہے. اور کیا یہ بد دعا دینا، جیسے بات کی تھی کہ بد دعا دینا ناجائز تو کہیں نہیں ہے، لیکن ایسے تمام تو لوگ جن کی وجہ سے آپ کی زندگی سفر کریں، جو آپ کے حقوق کھا جائیں، جو آپ کے بارے میں برا کہیں، بہتان لگائیں آپ پر، اگر آپ ان کو بد دعا دیں تو کیا یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم. بڑا اچھا ٹاپک ہے آج کا یہ بد دعا سے متعلق. اس کی کچھ وضاحتیں کر دوں. آپ نے جو جملہ کہا کہ جو ہمارا حق کھا جاتے ہیں، جائیداد کھا لی، پیسہ کھا لیا، عام طور پہ ایک کہاوت ہے نا، لوگ کہتے ہیں کہ کوئی کسی کا نصیب سے نہیں کھا سکتا، ہر ایک کا اپنا نصیب اس کو ملے گا. لیکن شریعت نے کہا ہے کہ کوئی ناحق بھی دوسرے کا حق کھا سکتا ہے. ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، کہ جو لوگ یتیموں کا مال ناحق کھا جاتے ہیں تو آگ اپنے پیٹ میں بھر رہے ہیں. تو یعنی کسی کا نصیب چھین کے کھایا جا سکتا ہے. اور یہ غصب جو کرتے ہیں رشتہ دار یا عزیز اقربا یا آس پڑوس کے لوگ، تو بالکل ظلم ہوتا ہے. اور قرآن کریم میں آتا ہے لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی بھی جہر برائی کا تذکرہ پسند نہیں ہے سوا اس کے کہ جس پہ ظلم ہوا ہو. ظلم ہوا تو وہ آہو بکا یا کوئی اس طرح کی کوئی جواب میں بات کہنا، وہ اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ اس پہ جہر کر سکتا ہے. جہر سے مطلب ہے اس کو اظہار کر سکتا ہے. تو اسی کے اندر بد دعا بھی آ جاتی ہے. اور ڈیفینیٹلی کوئی ایسا عمل کرنا جس کی وجہ سے مستوجب بد دعا ہو، یعنی ہم کوئی وہ اس کے حقدار بن جائے کہ بد دعا ہمیں ملے، تو یہ بھی ہماری طرف سے ناانصافی ہوگی. کوئی شخص اپنے طور پہ ایسا کام کر رہا ہے جس کی وجہ سے دوسرے لوگ اس کو بد دعا دے رہے ہیں. جیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزیں ایسی ناپسند فرمائی ہیں کہ لوگوں کو جس سے اذیت ہو تو وہ قیامت کے دن اس کی وعیدیں بیان فرمائی. جیسے آپ نے فرمایا کہ جمعے کے دن اگر کوئی لوگوں کے کاندھے پھلانگ کے صفے آگے بڑھتا ہے اور لوگوں کندھوں پہ گزرتا ہے تو قیامت کے دن اس کو پل بنایا جائے گا، لوگ اس سے گزریں گے. تو کوئی بھی ایسی اذیت والی چیز کے راستے میں ہم کیچڑ پھیلا رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں، پھر لوگ اس کے اوپر بد دعا دینے کو کسی بھی طریقے سے لوگوں کو اگر ہم ایذا پہنچاتے ہیں، پھر وہ اگر ہمارے اس کے عوض ہمیں بد دعا دیتے ہیں تو یہ اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے وہ ناجائز ہے. وہ کر سکتے کیونکہ وہی جانتا ہے اس کا دل کیسے دکھائے. لیکن مجھے یہ بتائیں، ایک بد دعا جس سے ہم سب لوگ بہت زیادہ ڈرتے ہیں وہ یہ کہ ہم اپنے ماں باپ کی اتنی خدمت کرتے ہیں اور ہمیں یہ ڈر ہوتا ہے کہ کہیں کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے کہ ہمارے ماں باپ ہمارے حق میں بد دعا کرتے ہیں، مطلب ہمارے لیے بد دعا کرتے ہیں. تو یہ مجھے بتائیں. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ غصے میں بھی، کچھ ماں باپ بیمار بھی ہوتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں وہ بھی ذرا سے کسی غصے میں آپ کے لیے کوئی بڑی بد دعا کر دیتے ہیں. تو کیا وہ بد دعا اللہ پاک کے حضور اتنی ہی مقدم ہوگی کہ اگر وہ نافرمان اولاد جس نے ساری عمر ماں باپ سے برا کیا ہو اور اس کے لیے ماں باپ بد دعا کریں گے؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید نے ہمیں کہا ادعوا ربکم تضرعا و خفیہ، کہ ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جب دعا کریں، اس کو پکاریں، تو ہم عاجزی انکساری کے ساتھ اور خفیہ طریقے سے، آہستہ طریقے سے. جو سوال آپ نے ابھی کیا کہ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ آہستہ اور جہراً ہر حوالے سے اولاد کے حق میں دعا کریں. اور اکثر یہی ہوتا ہے کہ ماں باپ اولاد کے حق میں ہی دعا کرتے ہیں. اولاد ایسی فرما بردار ہونی چاہیے کہ وہ ماں باپ کے لیے باعث تکلیف اور باعث عار نہ بنے. لیکن ہم جس معاشرے، جس سوسائٹی میں رہتے ہیں، اکثریت تو نہیں لیکن ایسی مثالیں آپ خود ماشاءاللہ جانتی ہیں بخوبی، ایسی مثالیں آپ کو مل جاتی ہوں گی کہ کئی ماں باپ ایسے ہیں جو اولاد کے حق میں بد دعائیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ میرے بیٹے کو تباہ کر دے، اللہ بیٹی کو تباہ کر دے، اس نے تو میرا جینا آرام کر دیا، یہ وہ. تو ماں باپ کو یہ چاہیے کہ وہ اولاً تو اپنی اولاد کی تربیت اچھی کریں تاکہ اولاد کل بڑی ہو کر ان کو تکلیف نہ دے بلکہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے. لیکن اس سب کے باوجود کسی بھی معمولی بات پر بد دعا نہیں دینی چاہیے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ بعض دفعہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے.